बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 सितंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे जस्टिस मुनीब अख्तर साहब का जो ख़त है, मैं इसको एक तारीख़ी ख़त कहूँगा, चूँकि आइन से बिल्कुल आइन से मुतल्लिक़ ख़त है और उसमें जो काज़ी फैसल साहब की जानिब से मुख्तलिफ़ तरह के बयान किए गए थे उस पर बड़े तगड़े तरीके से जवाब दिया गया है जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने सबसे पहले तो एतराज़ उठाया है जस्टिस मोहम्मद अली जो जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल को बेंच में शामिल किया गया है, सबसे पहले उसके ऊपर एतराज़ उठाया गया है। उन्होंने कहा जी कि जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल को शामिल किया गया, 19 जुलाई की जजेस कमेटी में एडहॉक जजेस के अमूर तय कर लिए थे। ये दुरुस्त है कि जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल फ़ैसला देने वाले बेंच का हिस्सा थे। उन्होंने कहा कि 19 जुलाई को जो हमारी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास था उसमें फ़ाइनल हो गया कि भाई जो एडहॉक जजेज़ हैं वो सिर्फ़ ये जो 1100 मुकदमात हैं फ़ौजदारी, इन ही तक महदूद रखा जाएगा। जब एक फ़ैसला हो गया, कमेटी ने 19 जुलाई को डिसाइड कर दिया, तो कमेटी के डिसाइड करने के बाद उनको आर्टिकल 63A वाले बेंच में कैसे शामिल किया गया। जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल का फ़ैसला देने वाले बेंच का हिस्सा थे, ये दुरुस्त है। जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल की बेंच में शमूलियत आर्टिकल 182 की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है। 63 है, नज़रसानी समात के लिए तश्कील बेंच में मौजूदा हालात में शमूलियत से मैं माजरत करता हूँ। मेरी माजरत को केस सुनने से इनकार न समझा जाए। मेरा ख़त 63 है, नज़रसानी केस की फ़ाइल का हिस्सा बनाया जाए। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि मैं इस जो केस है उससे अपने आप को अलग नहीं कर रहा, बल्कि मैं सिर्फ़ आपको बता रहा हूँ कि इस मुकदमे में मैं किसी सूरत भी शामिल नहीं हूँगा, चूँकि इस बेंच में शामिल नहीं हूँगा, चूँकि ये जो बेंच है ये गैर आइनी तौर पर तश्कील दिया गया है। बहुत बड़ी जो वजह जो मैं इससे पहले वीलॉग में आपको बता चुका हूँ, जो काजी जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने अपने ख़त में लिखी है, आई एम नोट दैट द मैटर ऑफ फिक्सिंग अ बेंच फॉर द CRP ये जो सिविल रिव्यू पिटीशन है आर्टिकल 63A वाली, इसका जिक्र करते हुए कहते हैं कि सबसे पहले ये जो सिविल रिवीजन थी, रिव्यू पिटीशन थी, ये 19 जुलाई को 17 जुलाई को एक मीटिंग हुई थी हमारी, और ये 17वीं मीटिंग थी और 18 जुलाई को हुई थी। अब जैसे 19वीं मीटिंग में ये फैसले हुए हैं, कहते हैं जी कि 18/7/2024 को आई एम नोट दैट द मैटर ऑफ फिक्सिंग अ बेंच फॉर द CRP appeared suddenly on the committee's agenda at its मीटिंग हेल्ड ऑन 18/7/2024। हमने देखा कि अचानक इस जो रिव्यू पिटीशन है उसको एजेंडे में शामिल कर दिया गया। इट सीम्स फॉर द फर्स्ट टाइम इवन थॉट द कमेटी हैज़ बीन मीटिंग सिंस बिफोर 17/10/2023। तो हमने कहा कि भाई ये जो पहले भी कमेटी के इजलास हो चुके हैं, पहले भी मामलात हो चुके हैं, तो ये अचानक से कहाँ से आ गई ये रिव्यू पिटीशन। इवन दो नो बेंच वाज कॉन्स्टिट्यूटेड, कहते हैं कि जुलाई 2024 में ये मामला जो रिव्यू पिटीशन का है ये कमेटी के सामने आया, लेकिन कोई बेंच तश्कील ना दिया गया। हाँ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इवन दो नो बेंच वाज कॉन्स्टिट्यूटेड, द चीफ जस्टिस इन माइनॉरिटी मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब जो कमेटी में अक्सरियती फ़ैसला था, उन्होंने कहा कि इस केस को अभी ना फिक्स करें। काजी फैसल साहब ने कहा इस केस को फिक्स करें, और काजी साहब ने एक बेंच भी प्रपोज कर दिया, और वो मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर और इन जजेस पर मुश्तमिल था, याह्या अफरीदी और मंदो खेल साहब। तो जब ये बेंच इन पर मुश्तमिल था तो कहते हैं मुनीब अख्तर साहब कि जब आपने ख़ुद एक माइनॉरिटी में बेंच तश्कील दे दिया था, तो अब आपने उस बेंच को ख़त्म करके ख़ुद बेंच को हेड करने के लिए आपने उस रिव्यू पिटीशन को के बेंच को हेड करने का आपने फ़ैसला किया है। इसकी कोई लॉजिक नहीं समझ आई, ये कह रहे हैं। कहते हैं कि द चीफ जस्टिस इन माइनॉरिटी हैड प्रपोज्ड अ 5-member बेंच टू बी हेडेड बाय द सीनियर प्यूनी जज। दैट प्रपोजल हैज़ नाउ बीन अबॉन्डन्ड एंड द चीफ जस्टिस हैज़ हिमसेल्फ अज्यूम्ड कमांड ऑफ द CRP फॉर द रीजंस दैट आर नॉट अननोन। कि वो जो उसकी वजूहात हैं वो कोई ऐसी नहीं है कि क्यों उन्होंने कर लिया है। वो मुनीब अख्तर साहब लिख रहे हैं फॉर रीजंस दैट आर नॉट अननोन, ये कोई ऐसी वजूहात नहीं है कि आपको पता ना हो। आपको पता है कि इस वक्त रिव्यू पिटीशन क्यों लगी हैं और क्यों उस बेंच को हेड किया जा रहा है। हालांकि जुलाई में ख़ुद मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में वो बेंच तश्कील देने का फ़ैसला किया गया, लेकिन अब अचानक ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने ख़ुद ये सारी चीज़ें। फिर कहते हैं द चीफ जस्टिस हैज़ रिस्पॉन्डेड टू दिस नोट बाय हिज लेटर डेटेड 25/9/2024 रैदर दैन। उन्होंने कहा जी कि मंसूर अली शाह साहब ने ख़त लिखा, आइनी सवालात उठाए।
جسٹس منیب اختر کہتے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب نے آئینی سوالات اٹھائے، ان کا کوئی اور اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں تھا یا ان کی جانب سے کوئی ایسی بات نہیں تھی، وہ آئینی سوالات کے اوپر رہے۔ انہوں نے آئینی سوال یہ اٹھایا کہ جی بتائیں کہ جب راج عامر کیس ہے، فل کورٹ کا فیصلہ ہے، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو سپریم کورٹ کے فل بینچ نے اپہیلڈ کیا ہے، اب ایک آرڈیننس آ گیا ہے، تو اب اس آرڈیننس کے لیے یا تو آپ فل کورٹ بنا دیں یا آپ ایگزیکٹو سائٹ پر فل کورٹ بنا دیں، اس کے بغیر آپ کیسے اس آرڈیننس کی بنیاد پر اتنی جلد بازی اور تیزی سے آپ نے کمیٹی بنا دی۔ منیب اختر صاحب کہتے ہیں کہ بھائی آئینی سوالات پوچھے گئے تھے، آئینی سوالات کا جواب دینے کے بجائے یہ سارا کچھ ہوا۔ The Chief Justice has responded to the note by his letter dated 25/9/2024. Rather than engaging with the serious concern expressed, the letter is regrettable, little more than in part a smear campaign. اچھا وہ کہتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ وہ جو آئینی سوالات پوچھے گئے تھے ان کا کوئی جواب دیا جاتا، انہوں نے جناب والا میرے اوپر جو میرے خلاف ایک کمپین پہلے سے ہو رہی ہے جو عام لوگ کرتے ہیں اس کو مزید مضبوط کیا گیا اور اپنی جو ہے وہ مدح سرائی کی گئی۔ It is unfortunate that the Chief Justice has chosen to indulge himself in this manner while the constitutional issues raised go unanswered. جب اس وقت اتنے بڑے آئینی سوالات اٹھے ہوئے ہیں اس وقت قاضی فاضل صاحب کا خود کو اس بینچ میں شامل کرنا یہ سوالات اٹھاتا ہے اور ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا اور ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا۔ 30/9 کا یہ خط ہے اور دی رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان مسٹر جسٹس منیب اختر کی جانب سے ہے۔ دس از ود ریفرنس CRP 197/2022 سپریم کورٹ بار ایسوسیشن آف پاکستان ورسز فیڈریشن آف پاکستان which is fixed for hearing today before a 5-member bench. The bench was formed on 23/9/2024 by the committee under section 2(1) of ordinance as reconstituted in terms of the subsection as substituted by amending ordinance by his note dated 23/9/2024. The senior puisne judge has raised a number of important constitutional questions and issues with regard to the ordinance, both procedural and substantive. The Chief Justice has responded to this note by his letter dated 25/9/2024. Rather than engaging with the serious concern expressed, the letter is regrettably, unfortunately, little more than. انہوں نے کہا کہ جو خط لکھا گیا تھا رجسٹرار صاحب کو کہا کہ جی آج ایک کیس لگا ہوا ہے 5 رکنی بینچ کے سامنے اور اس میں منصور علی شاہ صاحب نے پہلے خط لکھا تھا، یہ جو کمیٹی ہے جس نے یہ بینچ بنایا ہے اس کے اوپر اعتراض کیا تھا اور وہ ایسے سوالات تھے جن کو ریگریٹ نہیں کیا جا سکتا تھا، جن کو وہ ناقابل تردید ریزنز تھیں، لیکن بجائے اس کے کہ ان کو اس کو حیثیت دی جاتی more than in part a smear campaign and in part an exercise in self-indulgence. It is unfortunate that the Chief Justice has chosen to indulge himself in this manner. وہ جو یہ پہلا پیراگراف ہے جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا۔ پھر I may note that the matter of fixing of bench of the CRPC appeared suddenly on the committee agenda at 18/7/2024. اس کا ذکر ہے وہ جو میں نے پیراگراف آپ کو بتایا۔ دوسرا پیراگراف یہ ہے کہ جب اس میں خود ایک بینچ بنا دیا تھا۔ تیسرا پیراگراف I may also note that the bench now constituted includes Justice retired Mazhar Alam Mia Khail, who currently attends sitting of the court as an ad hoc judge in terms of Article 182. The reasons why it was considered necessary to so requested Justice Mando Khail and another retired judges are set out in the minutes of the meeting of the JCP held on 19/2024. Within the framework so provided, the committee via exchange of message on its WhatsApp group on 27/28/7/2024 established the parameters for the work to be assigned to the ad hoc judges. It is true under review it is true that Justice Mazhar was a member of the bench that give the judgment by majority that is now under review on the CRP. However, in the present context, his presence at the court is in this case it is of review petition to be heard after the judge who gave the judgments are to be reviewed have retired. Therefore, with respect, the inclusion in the bench to hear the CRP appears to be contrary to the Article 182 کہ جو جج ریٹائر ہو چکا ہے اور بھلے اب وہ ایڈ ہاک جج ہے لیکن وہ اپنی ججمنٹ کی ریویو نہیں کر سکتا اور اس کو ریویو میں بیٹھنے کا حق نہیں ہے۔ یہ پوری وہ جو میں نے آپ کو ریزنز بتائیں وہ اب آگے
The matter has to be considered taking into account the overall circumstances pertaining to the particular bench formed by the reconstituted committee. On such assessment, I must accept my liability as this present time to a part of the bench constituted to hear the CRP. It may noted that this is not rescual, and my inability should not be misconceived. کہ یہ نہ تو یہ کہا جائے کہ میں نے اپنے آپ کو اس کیس سے ریسکیو کر لیا ہے، اور نہ یہ کہا جائے کہ میں اویلیبل نہیں ہوں. پلیز انشور دیٹ دی نوٹ از پلیسڈ آن دی فائل آف دا CRP نمبر سو ایز ٹو بیکم پارٹ آف اٹس ریکارڈ، تاکہ یہ ریکارڈ کا حصہ بن جائے. یہ جسٹس منیب اختر صاحب کی جانب سے جو آیا ہے، ان کی جانب سے خط ہے. جو پہلے میں آپ کو جو بتا رہا تھا وہ ہمارے ذرائع سے ہمیں ملنے والی خبریں تھیں، پھر اسی دوران وہ خط بھی آ گیا، تو میں نے چاہا کہ اس کے مختصر پیراگراف بھی آپ کو بتا دوں. تو یہ 3-4 چیزیں ہیں ایڈہاک ججز کے حوالے سے، مظہر عالم میاں خیل صاحب کے حوالے سے، منصور علی شاہ صاحب کے خط کا جو اصل جواب تھا وہ نہ دیا گیا، اس کو ڈسکس کیا گیا ہے کہ جی اس کو ہر صورت جو اصل خط تھا اس کا جواب دینا چاہیے تھا، جو ناقابل تردید اس میں ریزنز تھیں وہ نہیں دیا گیا، ذاتی جو ہے وہ تعریفیں کی گئیں یا میرے خلاف ایک مہم ہوئی، یہ ساری چیزیں کی گئیں. اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے کہا ہے جی کہ میں اس بینچ میں کا حصہ نہیں ہوں، لیکن میں کیس سے اپنے آپ کو الگ نہیں کہہ رہا. یہ جسٹس منیب اختر کا جو ہے وہ خط ہے وہ سامنے آ گیا ہے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.